अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहाबिही अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्लाह पाक के करम से बिल्कुल ठीक हूँ। अल्लाह पाक आप सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे, आमीन। तो इसी नेक दुआ से आज का व्लॉग शुरू करते हैं जी। तो आज जो है ना आप लोगों के लिए न्यू व्लॉग लेके आई है। और व्लॉग शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, अच्छे अच्छे कमेंट करें। और अगर सब्सक्राइब किया हुआ है तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है मेरी इस वीडियो को फुल वॉच करें। तो चलिए जी आज का व्लॉग स्टार्ट कर लेते हैं। अच्छा, ये वाला जो व्लॉग है ना मैंने सुबह से बनाना स्टार्ट किया था और आज जो है ना मौसम काफ़ी अच्छा है, बादल बने हुए, तो हम लोगों ने सोचा आज नाश्ता बना लेते हैं, नाश्ता इंजॉय करते हैं। बस हमें चले अच्छा, आज का जो मौसम था ना इतना प्यारा था, मतलब इतनी ज़्यादा गर्मी के बाद इतना ठंडा मौसम, प्यारा प्यारा। मेरा दिल कर रहा था कि आज मैं सारी रेसिपीज़ बना लूँ, खा लूँ और यूट्यूब पे जो है ना अपलोड कर दूँ, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं था। मैंने एक ही रेसिपी बनाई थी, वो अभी मैं आप लोगों से शेयर करती हूँ। अच्छा, कल का जो दिन था ना मैं सुबह सुबह मम्मी के घर चली गई थी, मतलब नाश्ता बना के मोटे मोटे काम किए थे, मोटे मोटे काम, बर्तन धोना और जो चीज़ें बिखरी हुई थी ना उनको मैंने समेट लिया था और घर वैसे ही साफ था। तो मैंने सोचा कि घर की सफाई नहीं करती, आज जो है ना रेस्ट करते हैं। लेकिन जिस दिन बंदा सोचता है ना कि आज सफाई नहीं करते, घर साफ पड़ा, उसी दिन कुछ ना कुछ हो जाता है। फिर बच्चों ने क्या किया, काजमैन हरमैन ने इधर जो रूम के साथ गमले रखे हुए हैं ना मिट्टी वाले, तो इन लोगों ने सारी मिट्टी बाहर निकाल दी थी। मैं अंदर किचन में बर्तन धो रही थी, जब मैं बाहर आई तो बस फिर मैंने इन्हें कहा तो कुछ नहीं, लेकिन मैंने मिट्टी समेट ली और जो नीचे नीचे वाली थी ना वो पड़ी थी थोड़ी थोड़ी, फिर मैंने सोचा खाली इसको साफ कर लूंगी। तो आज वैसे बारिश थी, कल वाले कपड़े थे वॉश करने वाले, आज वाले कपड़े काफ़ी ज़्यादा हो गए। फिर मैंने फर्श भी वॉश करना था, मिट्टी सारी बिखरी पड़ी थी, तो मैंने साथ में फर्श भी वॉश कर दिए, कपड़े भी वॉश कर दिए और अपने काम जो थे ना सारे निपटा लिए। ख़त्म करके फिर आ गई मैं किचन में। मैंने एक रेसिपी रिकॉर्ड की लच्छा पराठा की। अगर आप लोगों ने वो रेसिपी नहीं देखी तो मैंने उसका लिंक जो है ना इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लगा दिया। अब आप वहाँ जाएं और लच्छा पराठा की रेसिपी एंजॉय करें और बनाएं घर में। और रेसिपी बनाने के बाद मेरे हाथ जो है ना इतने गंदे हो गए थे, जब से मैंने रेसिपी स्टार्ट किया ना कभी मेरे हाथ इतने गंदे नहीं हुए। इसमें जो है ना घी का ज़्यादा इस्तेमाल होता है, मेरे हाथ बड़े ऑयली हो गए थे। फिर मैंने अपनी अलमारी से लिया क्लींजर और क्लींजर मैंने हाथों पे लगाना शुरू किया। इस तरह से क्या है कि हाथ अच्छी तरह वॉश हो जाएंगे, साफ हो जाएंगे। और नाखून जो थे ना उनमें मैंने ब्रश की मदद से उनको मैंने साफ किया। अच्छा, रेसिपी रिकॉर्ड करने के बाद दो तो हम लोगों ने खा लिए थे और दो मैंने रख दिए थे सेकंड टाइम की चाय के लिए। और आजकल जो है ना बच्चों ने इतना जलील किया हुआ है, दूसरों के बच्चों ने। 14 अगस्त आ रही है और 14 अगस्त के हवाले से जो तूतियां बाजे हैं ना बजा रहे हैं गलियों में, और इनका कोई टाइम नहीं है। सुबह भी सुबह सुबह और सेकंड टाइम और दोपहर को कोई टाइम ही नहीं है खेलने का, गलियों में घूम रहे होते हैं और तूतियां बजा बजा के, बाजे बजा बजा के हमारे जन्नत दिमागों का बुरा हाल है। पता नहीं कब 14 अगस्त गुजरेगी और सुकून होगा। और अब जो है ना मैं आवाज़ सवार जब कर मुझे इतनी डिस्टर्बिंग हो रही है ना,
جب میں وائس اوور کرتی ہوں تو بیچ میں آواز آ جاتا ہے طوطی کا، پھر مجھے جو ہے نا وائس ڈیلیٹ کرنی پڑتی ہے، پھر میں پھر سے کرتی ہوں۔ خیر آرام آرام سے، اور جیسے بھی میں نے کر کے اس کی وائس اوور کی ولاگ کی، اور ولاگ کی وائس اوور میں نے کمپلیٹ کی کاٹ کاٹ کے، جیسے بیچ میں آواز آ رہا تھا نا۔ تو اچھا جی، یہاں پہ ریسپی ریکارڈ کرنے کے بعد یہاں پہ بچوں نے بولا کہ ہمیں جو ہے نا آج چپس کھانے ہیں، تو میں بچوں کو یہاں پہ چپس بنا کے دے رہی تھی، اور کھانے میں آج ہم لوگوں نے باہر سے منگوایا تھا، گھر میں کچھ بھی نہیں بنایا تھا، سالن باہر سے لیا تھا اور ساتھ میں ٹماٹر کی چٹنی بنائی تھی۔ اچھا میری پیاری پیاری یوٹیوب فیملی، آپ لوگوں سے ایک بات کرنی ہے۔ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے نا، ہمیں یہ سننے کو ملتا تھا کہ ہاں مصلی توڑیاں کھڑیاں میں نماز پڑھ کے، آپ لوگ مجھے بتائیں کہ آپ لوگوں یہ سننے کو ملتا تھا جب کوئی بات بھی ہوتی تھی تو ہمیں ماں باپ یہی طعنہ دیتے تھے کہ آپ لوگ جو ہے نا، آپ لوگوں نے مصلی توڑ دی ہے نماز پڑھ کے۔ لیکن آج جو ہے نا میں نے آنکھوں سے دیکھ لیا کہ ہاں واقعی مصلی ٹوٹتے ہیں۔ پہلے ہم صرف سنتے تھے۔ اچھا یہ والا جو میرا مصلی ہے نا ٹوٹ چکا ہے، پتہ یہ کب کا ہے؟ جب ہم اپنے پہلے گھر میں تھے سسرال میں، تو وہاں پہ مجھے امی نے بنوا کے دیا تھا، اور اب ماشاءاللہ سے یہ بات بھی نہیں ہے کہ جلدی ٹوٹا ہے۔ اب اس کو تقریباً ہوں گے 7-8 سال آئی تھنک ہونے والے ہوں گے، تو یہ اب جا کے ٹوٹا ہے۔ اور وہی میں کہہ رہی تھی کہ ماں باپ سچ کہتے تھے کہ ہاں مصلی ٹوٹتے ہیں۔ آج جو ہے نا میں نے آنکھوں سے دیکھ ہی لیا ہے کہ ہاں واقعی مصلی ٹوٹتے ہیں اگر نماز کوئی بندہ پڑھے تو۔ یہ ہے کہ بس 7-8 سالوں میں میں نے اس پہ نماز پڑھی ہے الحمدللہ۔ اب جو ہے نا میں سوچ رہی ہوں جائے نماز لوں یا پھر مصلی بنوں۔ ویسے مصلی بھی ٹھیک ہے، مصلی بھی لوں گی اور جائے نماز لوں گی کوئی پیاری سی۔ تو جی یہاں پہ باتوں باتوں میں ٹائم ہو گیا صبح سیکنڈ ٹائم کی چائے کا۔ آج جو ہے نا دن جمعے کا تھا، ان کے بابا گھر پہ تھے، تو میں سوچے ساتھ میں دوپہر والی روٹی پڑی تھی وہ بھی بنا لیتی ہوں۔ اور اس کے علاوہ ہم لوگوں نے منگوائے تھے کیک باہر سے، لیکن بچوں نے پہلے چائے سے پہلے کھا لیے تھے، ایک ہی بچہ تھا، پھر میں نے ساتھ میں رکھ لی اور روٹی بنا لی۔ ہم لوگوں نے سیکنڈ ٹائم کی چائے انجوائے کی۔ اچھا صبح بارش ہوئی تھی، لیکن بارش کے بعد تقریباً 11-12 بجے دن نکل آیا تھا، پھر سارا جو ہے نا کیا ہے کہ ٹھنڈ کا مزہ خراب ہو گیا تھا، پھر گرمی ہو گئی تھی۔ ساون کا منتھ ہے نا، اگر ساون کا منتھ نہ ہو تو بارش ہے تو 2-3 دن ٹھنڈ ہوتی ہے۔ ساون کے منتھ میں جتنی بھی زیادہ بارش ہے نا، پھر بارش کے بعد پھر زیادہ گرمی ہو جاتی ہے، حبس ہو جاتا ہے۔ اچھا جی، یہاں پہ شام کا ٹائم ہونے والا ہے، بچوں نے چائے پی اور ان کے بابا کو میں نے دی، میں نے خود بھی ساتھ میں ان کے چائے پی تھی۔ اب وہ چلے گئے نانی کے گھر، ان کے بابا جو ہے نا تھوڑا روڈ پہ چکر لگانے گئے۔ یہاں پہ ابھی نماز میں ٹائم تھا تو میں نے سوچا ایک اور چائے کا کپ لے لیتے ہیں اور سکون سے بیٹھ کے پیتے ہیں، اور سکون سے بیٹھ کے چائے پینے کا مزہ ہی کوئی الگ ہے۔ تو جی یہاں پہ میں چائے پی رہی تھی سکون سے۔ اور جناب یہ ہے میرا چھوٹا سا کیا ہے کہ گارڈن، اور مجھے پودے بڑے پسند ہیں۔ اچھا ہمارے گھر میں جو آتے ہیں نا کہتے ہیں واہ بھائی، جو ادھر پہلے رہتے تھے نا وہ مطلب ان لوگوں نے کبھی نہیں لگائے تھے پودے، اور وہ کہتے تھے کہ ادھر تو لگتے ہی نہیں ہیں، مطلب جو نیچے زمین ہے نا کچرے والی ہے تو آپ نے جو ہے نا لگا دیا ہے۔ میں نے بولا ہے کہ ہاں بس جس چیز کا شوق ہو نا پھر وہ انسان وہ کام کر لیتا ہے، جس کام کا شوق ہو چاہے وہ جتنا ہی مشکل ہو۔ اور میں نے یہاں پہ بس تھوڑی سی بھنڈیاں لگائی ہوئی ہیں اور گلاب کے 2-3 پودے۔ اور اچھا بھنڈیاں پہلے مجھے کسی نے بولا ہے کہ آپ نے پانی زیادہ دیا ہے بھنڈیاں خراب ہو گیا، لیکن شکر سے خراب نہیں ہوئی، اب بھنڈیاں جو ہے نا اگ رہی ہیں۔
अच्छा, दिन भर के काम खत्म होने के बाद यहाँ पे रात का टाइम हो चुका था। इनके बाबा बच्चे आ गए थे। बच्चों ने बोला कि आज हम लोग खाएंगे अंडे वाला बर्गर, तो ये अंडे वाला बर्गर लेके आए थे काजमैन और अली वारिस। तो यहाँ पे ये खाएंगे बर्गर। हम लोग बनाएंगे प्याज टमाटर और अंडे। अच्छा, मैं आप लोगों से मज़े की बात शेयर करूं, मतलब मज़े की, बहुत ज़्यादा मज़े की। अच्छा, घर के बंदा काम भी करे और फिर सारा दिन बंदा फ्री पड़ा रहे तो फिर वो क्या कहते हैं कि जहन भी ख़राब हो जाता है, मतलब इधर उधर की फजूल बातें जहन में आती हैं। और आप लोग यकीन करें, जब से आप लोगों की आप ही ने चैनल बनाया है, अल्हम्दुलिल्लाह मोनेटाइज तो नहीं हुआ अभी तक, लेकिन एक फ़ायदा आप लोगों के आप ही का हो गया है। सारा दिन मसरूफ बच्चों की करनी, घर के काम, हर चीज़ घर पे बनती है। और मेरे जो थोड़े बहुत दुश्मन है ना, वैसे मैं ऐसी हूँ, मतलब हम लोग खामखा किसी से दुश्मनी रखते नहीं। अगर वैसे हैं ना खामखा बन गए थोड़े बहुत, तो वो इसी बात की तलाश में होते हैं कि कोई बात हो, हम लोग इनसे झगड़ा करें। पता है, आज मैं आप लोगों से एक बात शेयर करती हूँ। वैसे मैंने कभी सोचा नहीं था कि मैं आप लोगों से शेयर करूंगी, लेकिन कर देती हूँ। बातों बातों में बातें निकल आती हैं। हम जिस घर में रहते हैं ना, इधर हमारे घर के साथ एक औरत रहती है, और उस औरत ने हम लोगों को इतना जलील किया हुआ है, आप लोगों की सोच है। वो डेली का नया ड्रामा रचती है, और डेली का उसका जो है ना न्यू फसाद होता है। अब मैं जो है ना अपने घर में होती हूँ और अपने काम में बिजी, उसका असल क्या है मिशन, वो इधर जो है ना, ये जो जगह है हम लोगों ने ली है, बस वो कहते हैं कि यहाँ से ये उठ जाए और हम लोग जो है ना ये जगह ले लें। और उसकी ज़ात क्या है, ज़ात की कसाई है। और पता है उसने जो है ना इतनी जाहिलाना हरकतें करती है, जाहिलाना। अगर उसके माँ बाप उसे थोड़ी सी तालीम दे देते ना, आज ये दिन उसे ना देखना पड़ता। तो अच्छी तरबियत जो होती है ना, माँ बाप की तारीफ करवाती है, माँ बाप को दुआएं दिलवाती है, और ना कि ऐसी जिसकी तरबियत हो ना, फिर माँ बाप को गालियां भी पड़ती हैं और खुद को भी गालियां पड़ती हैं और लोग लानते भेजते हैं। फिर हम लोगों ने क्या किया है कि जो बड़े बड़े होते हैं, मोहल्ले के बड़े होते हैं, जो इनके खानदान के बड़े थे, सबसे बात की कि आप जो है इसे समझाएं। हम लोगों ने अपना ज़ाती घर लिया, किसी की मलकियत पे नहीं बैठे, लेकिन आखिरकार वो औरत ना समझी और हमें जो है ना मजबूरन थाने जाना पड़ा। इनके बाबा थाने गए, वहाँ पे दरख्वास्त दिलवाई, और आप लोग दुआ करें कि इसका जो है ना पक्का पक्का काम हो, इसका जो है ना पक्का पक्का कोई ये इसका कोई बंदोबस्त हो जाए। और हम लोग जो है ना बड़े जलील हैं, इस वजह से बड़े परेशान हैं। इस औरत ने इतना परेशान किया है। और आप लोग ज़ात देखें, हम इनके रिश्तेदार भी नहीं लगते, मतलब मोहल्ले की बात है। अगर रिश्तेदार हो तो, रिश्तेदार हो भी सही तो रिश्तेदारों में ऐसे ऐसा वैर, ऐसा फसाद नहीं होता। रिश्तेदारों में छोटी मोटी बात हो जाती, छोटा मोटा सा मूड हो जाता है, इससे बड़ी बात कोई भी नहीं होती, अल्हम्दुलिल्लाह। और ये मतलब लगते भी कुछ नहीं, ऐसे बस मोहल्ले की बात है। और इन लोगों ने इतना वैर डाला हुआ है, इतना फसाद डाला हुआ है। बस ये औरत इसी बात की तलाश में होते हैं कि ये कोई बात हो, हमसे झगड़ा करे। लेकिन हम लोग ऐसा बिल्कुल भी नहीं करते। सारा दिन हमारा जो है ना दरवाज़ा बंद होता है, ये गली में फिरती रहती है जैसे पागल औरत नहीं होती। हम तो कहते हैं कि ये जो है ना बावली कुत्ती है। और कभी सुना है कि इस औरत ने जो है ना अपने शोहर का सर ले लिया, इस औरत ने ये कि वो कि ऐसे ही औरतें होती हैं जो अपने मतलब जो शोहर होते हैं उनका क्या है कि ज़िंदगी उनकी ख़त्म कर देती हैं, जो अपने भाई हों, बेटे हों, जो भी हों, अपने साथ रहने वाले, उनको ऐसे ही ज़लील करती हैं। बिल्कुल सच है, किसी ने बिल्कुल सच कहा है, झूठ नहीं बोला है। और ये ऐसी औरत है ना, इस औरत ने अपने मर्दों की बात नहीं मानी, ना जो बड़े-बड़े मोहल्ले में होते हैं उनकी बात मानी है। तो फिर हम लोगों ने बोला है कि बस थाना जो है ना इनका ठिकाना है, थाने में ये सेट हो जाएगी, जब 2-3 डंडे लगेंगे ये बिल्कुल सेट हो जाएगी। अच्छा, हम कहते हैं कि जहन्नम किस लिए बनी है? जहन्नम ऐसे लोगों के लिए बनी है जो मोहल्ले वालों के साथ बुरा सलूक करते हैं, रिश्तेदारों के साथ बुरा सलूक करते हैं, और किसी के साथ भी ठीक नहीं रहते। तो अब पता चला कि जहन्नम बिल्कुल ऐसे लोगों के लिए बनी है। और सुनने में आया है कि इस औरत ने जो है ना अपने सगे भाई को तलाक करवाई है, सगी भाभी को, उसके छोटे छोटे बच्चे थे। तो जो अपने माँ बाप भाइयों के साथ मुखलिस ना हो, फिर वो मोहल्ले वालों के साथ रिश्तेदारों के साथ कैसे मुखलिस हो सकता है?
اور ہمارے گھر کے ساتھ بالکل ساتھ ہی ہے نا، تو آئے دن ان کے گھر اتنا رولا ہوتا ہے، آئے دن کبھی رشتہ داروں کے رولے، کبھی ان کے بیٹوں کے رولے، کبھی کیا، لیکن یہ خود مانتے نہیں ہیں، اتنے اچھے بن کے باہر نکلتے ہیں جیسے ان جیسا کوئی دنیا میں وہ کیا ہے پرہیزگار اچھا کوئی ہے ہی نہیں۔ خیر وہ کہتے ہیں کہ اللہ جو ہے نا نیت کا بدلہ سب کو دیتا ہے، تو صبر رکھیں، خوشیاں بانٹیں اور صبر کریں، حوصلہ رکھیں، اللہ پاک صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے بالکل انشاءاللہ۔ اچھا جناب، تو باتوں میں یہاں پہ ماشاءاللہ الحمدللہ سسٹر کی شادی ہے ربیع الاول میں، اللہ پاک نظر بد سے بچائے، تو سسٹر کا جو ہے نا ڈیلی کا سامان آتا ہے جو شادی کے لیے ضرورت ہوگا نا۔ اب برتن لے کے آئے تھے امی لوگ، تو میں نے سوچا آپ لوگوں سے شیئر کر دوں، بڑے پیارے پیارے برتن تھے۔ اور جناب ویسے جب سے گرمی آئی ہے نا، بس سیکنڈ ٹائم کا جب ٹائم ہوتا ہے نا شام کے وقت ہم نکلتے ہیں، امی کے گھر جاتے ہیں، کیونکہ گرمی اتنی زیادہ ہوتی ہے کہیں جانے کو دل ہی نہیں کرتا۔ اور جب ہم آتے ہیں نا مطلب کافی دنوں بعد، اب میں امی کے گھر چکر لگاتی ہوں، کوئی موسم اچھا ہو جائے نا پھر بندہ جائے، صبح جائے اور شام کو آئے۔ تو جب میں جاتی ہوں پھر ہم ڈھیر ساری باتیں کرتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ یہاں پہ منگوایا تھا سسٹر لوگوں نے پیزا، گرم گرم یمی سا، بڑا مزے کا تھا۔ پھر ہم سب نے بہنوں نے پیزا انجوائے کیا، کھایا۔ اور جناب یہ جو اگلے ویڈیو کے شوٹ ہے نا، یہ ہمارے گھر کے ہیں، ہم گھر آ چکے تھے، اور جب ان کے بابا آئے نا تو آج جو ہے نا میری بھی کلفی ساتھ لائے تھے۔ پہلے 3 لاتے ہیں، کاظمین، ہرمین، علی وارث کی، آج جو ہے نا میری بھی کلفی لے آئے تھے، تو میں نے سوچا ہے میں ویڈیو بنا کے آپ لوگوں سے شیئر کروں کہ ساتھ میں جو ہے نا میری بھی کلفی آئی ہے۔ اور یہاں پہ دودھ کو میں نے بوائل کرنا ہے اور میں آ گئی ہوں کچن میں۔ اچھا جب میں پیزے کی ویڈیو شوٹ کر رہی تھی نا، تو ادھر ادھر سے اتنی لائٹیں آ رہی تھی موبائل کی، وہ کہ اس لیے ساری جو ہے نا بہنیں بنا رہی تھی پیزے کی پک، کوئی وہ کیا کہتے ہیں کہ اسٹریک بنا رہی تھی، کوئی اسٹیٹس کے لیے بنا رہی تھی۔ تو پھر اب میں نے جب دیکھا نا مجھے ایسا فیل ہوا جیسے وہ کوئی ایکٹر نہیں آتا تو ادھر ادھر سے لائٹیں آتی ہے پیک بنانے کی، تو ادھر جو ہے نا بالکل ایسے ہی سین تھا۔ تو جناب یہاں پہ میں نے دودھ بوائل کرنے کے لیے رکھ دی ہے، اور یہ جو چمچ اور برش ہے نا، یہ سسٹر میرے لیے لے کے آئی ہے، اپنا سامان لے کے آئی تھی نا، تو پھر اس نے بولا ہے میں سسٹر کے لیے بھی لے کے جاتی ہوں، کیونکہ اس کے لیے ضروری ہے، کیونکہ وہ کوکنگ کرتی ہے اور ویڈیوز بناتی ہے، ریکارڈ کرتی ہے۔ تو کل وہ آئی تھی، دے کے گئی ہے۔ اور میں اللہ پاک میری بہن کے نصیب اچھے کرے، اور جتنی بھی میری بہن ہیں نا سب کے نصیب اچھے ہوں۔ تو جی جناب یہاں پہ میں گئی تھی نانیہال، نانکے، اتنے عرصے بعد ان کے بابا کے ساتھ، تو پھپھو کے گھر جانا تھا۔ ویسے ادھر ہماری ہیں 3-4 پھپھو ہیں، تو ان کے گھر جانا تھا، ان کو پوچھنا تھا طبیعت کا۔ تو وہاں پہ ہم 1 رات رہے، پھر صبح واپس آ گئے تھے، اور صبح ہماری سٹی میں یہ ہے ہوٹل، تو میں نے بولا ان کے بابا کو ہمیں جو ہے نا چاول کھانے ہیں، مٹن والے ہمیں چاول کھلائیں۔ صبح 10 بجے کا ٹائم تھا، پھر ہم لوگوں نے چاول انجوائے کیے، اس کے بعد جو ہے نا ہم گھر آ گئے تھے۔ تو ان کے بابا شاپ پہ چلے گئے تھے، اور یہ تھا میرا بس آج کا ویلوگ اچھا لگا ہو تو ویلوگ کو لائک کریں، شیئر کریں، اچھے کمنٹ کریں۔ تو پھر ملتے ہیں اگلے ویلوگ میں، اگلی ریسپی میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا میری پیاری پیاری یوٹیوب فیملی۔